औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आमीन। आज हम सूरह मरियम का आगाज़ कर रहे हैं और इस सूरत के आगाज़ के करीब ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वलादत और आपकी वलादत हज़रत मरियम के वाक़े की तफसील बयान की गई है, इसलिए इस मुनासबत से सूरत का नाम मरियम रखा गया। हज़रत मरियम का नाम बकौल मुफस्सिरीन इब्न कसीर कुरान पाक में 30 जगह आया और सवाए हज़रत मरियम के और किसी औरत का नाम बसराहत कुरान में नहीं आया। ये सूरत भी मक्की है और इसका ज़माना नज़ूल हिजरत हबशा से पहले का है, क्योंकि मोतबर रवायात में है कि मुहाजिरीन इस्लाम जब नजाशी शाह हबशा के दरबार में बुलाए गए थे तो उस वक्त हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भरे दरबार में यही सूरत तलावत की थी। पारा नंबर 16 है और उसका पहला रुकू हम करेंगे। हरूफ मुक़त्तात से सूरत का आगाज़ हो रहा है। काफ हा या आइन सॉद। ज़िक्र रहमति रब्बिका अब्दहु ज़करिया। ये तज़किरा है आपके परवरदिगार के मेहरबानी फरमाने का अपने बंदे ज़करिया पर। इस सूरत में चंद अम्बिया और सुलहा का तज़किरा है, जिसको पढ़ने से गैबी लामहदूद कुदरत की करिश्मा साजियाँ मालूम होती हैं, नेक लोगों पर अनायत और नवाजिश और बदशुआरों पर नज़ूल अज़ाब की कैफियत मालूम होकर ईमान और अमल सालेह की रग़बत और कुफ़र और इस्यान से नफ़रत पैदा होती है। जिस दौर में ये सूरत मक्का में नाजिल हुई उस वक्त के हालात और तारीख़ी पस मंज़र भी मुख्तसरन अर्ज़ किए जाते हैं। सरदारान कुरैश जब हंसी मजाक, लालच, डराव धमकाओ वगैरह से इस्लाम को दबाने में नाकाम हो गए तो उन्होंने जुल्म और सितम, मारपीट, कैदोबंद, माशी दबाव के हथियार इस्तेमाल करने शुरू किए। हर कबीले के लोगों ने अपने अपने कबाइल के नौ मुस्लिम को तरह तरह से सताया, उनको परेशान किया, कैद करके भूख प्यास में तकलीफ़ें दी, हत्ता कि सख्त जिस्मानी अजियतें दे देकर इन्हें इस्लाम छोड़ने पर मजबूर करने की कोशिश की। इस सिलसिले में खसूसियत के साथ गुरबा और वो ग़ुलाम जो कुरैश के तहत ज़ेर दस्त की हैसियत से रखते थे बुरी तरह पीसे गए, जैसे हज़रत बिलाल, हज़रत अम्मार बिन यासिर और इनके वालिदैन हज़रत खब्बाब वगैरह। सही बुखारी मुस्लिम में हज़रत खब्बाब की ये रवायत मौजूद है कि मक्का में लोहार का काम करते थे और आस बिन वाइल ने काम लिया। फिर जब इनके पास उजरत लेने गए तो इनको उजरत भी नहीं दी और ये कहा कि जब तक तुम मोहम्मद का इनकार नहीं करोगे मैं तुम्हें उजरत नहीं दूंगा। हज़रत ज़करिया की बात आती है तो हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम, जिनका ज़िक्र से ये सूरत शुरू हुई है, बनी इसराइल के जलीलुल क़दर अम्बिया में से हैं। सही बुखारी में आप नज्जारी यानी बढ़ाई कारपेंटर का पेशा करते थे और अपने हाथ से मेहनत करके खाते थे। और आपका ये किस्सा पहले सूरह आले इमरान में भी गुज़र चुका है। आप अपने ज़माने में तमाम बनी इसराइल के पेशवा बैतुल मुक़द्दस के मतवली थे। आपके ज़माने में यहूदी बरसरे हुकूमत ना थे बल्कि ईसाई सल्तनत रोम की महकूम थे। लिखा है कि आपकी उम्र 120 साल की हो गई थी, मगर उस वक्त तक आपकी औलाद कोई नहीं थी। अगली आयत को देखें, आयत नंबर 3 से आयत नंबर 6 तक। इज़्नादा रब्बहू निदाअन खफ़िया, जबकि उन्होंने अपने परवरदिगार को पोशीदा तौर पर पुकारा। क़ाला रब्बी इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी वश्तअल रअसु शय्यन
वलम अकुम बिदुआइका रब्बी शकिया। अर्ज़ किया कि ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी हड्डियां कमज़ोर हो गई और सर में बालों की सफ़ेदी फैल गई, और इसके कबल कभी मैं आपसे मांगने में ए मेरे रब नाकाम नहीं हुआ। व इन्नी खिफ्तुल मवालिया मिन वराई व कानत इम्रअती आकिरुन फहबली मिन लदुनका वलियन। और मैं अपने बाद रिश्तेदारों से अंदेशा रखता हूँ और मेरी बीबी भांज है, सो आप मुझको ख़ास अपने पास से एक ऐसा वारिस दे दीजिए कि वो मेरा वारिस बने। यरसूनी व यरसु मिन आली याकूबा वज अलहू रब्बी रज़िया। और याकूब अलैहिस्सलाम के ख़ानदान का वारिस बने, और इसको ए मेरे रब अपना पसंदीदा बनाइए। सुभान अल्लाह। मांगने का कितना खूबसूरत अंदाज़ है ना। इसमें दुनिया के लिए कुछ भी नहीं मांग रहे, दुनिया के लिए भी जो मांग रहे हैं उसका फ़ायदा इनको आखिरत में होगा, ऐसे मांगा है उन्होंने। बहुत खूबसूरत अंदाज़ है। अच्छा, एक रात तारीकी और खलवत में पस्त आवाज़ में बारगाह इलाही में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम मुनाजात और दुआ की उन्होंने, कि दुआ का अक्सल असल असल कायदा है, और अर्ज़ किया कि या अल्लाह, मैं बूढ़ा हो गया हूँ, बज़ाहिर मौत का वक्त करीब है, सर के बालों में बुढ़ापे की सफ़ेदी चमक रही है और हड्डियां तक सूखने लगी। कुव्वत ने जवाब दे दिया, और आज तक आपने अपने फजल और रहमत से हमेशा मेरी दुआओं को कबूल किया। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की ये दुआ खालिस दीनी गर्ज के लिए थी, क्योंकि दुनियावी गर्ज के लिए ना थी, क्योंकि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को ये अंदेशा था कि इनके इंतकाल के बाद इनके वारिस रिश्तेदार दीन की हिफाजत और उसके कायम रखने में सुस्ती करेंगे, ये दुनिया में फंस कर दीन को ख़राब करेंगे और दीन की खातिर ख्वाह खिदमत ना बजा ला सके। तो दीन की हिफाजत, खिदमत के ज़िम्मे के खिदमत के ख्याल से आप इस दुआ ने आपको आमादा किया, और उन्होंने अल्लाह से दरख्वास्त की। सुभान अल्लाह। आयत नंबर 15 पे ये रुकू मुकम्मल हो जाएगा। आयत नंबर 7 से देखें। या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरू का बिग़ुलामिन निस्महु याह्या लम नजअल लहू मिन क़ब्लु समिया। ए ज़करिया, हम तुमको एक फ़र्जंद की खुशखबरी देते हैं जिसका नाम याह्या होगा, कि इसके कबल हमने किसी को इसका हम सिफ्त नहीं बनाया। क़ाला रब्बी अन्ना यकूनु ली ग़ुलामुन व कानत इम्रअती आकिरन व क़द बलगतु मिनल किबरी अतिया। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि ए मेरे रब, मेरी औलाद किस तौर पर होगी, हालांकि मेरी बीवी भांज है और मैं बुढ़ापे के इंतहाई दर्जे को पहुंच चुका। क़ाला कज़ालिका क़ाला रब्बुका हुवा अलय्यु हय्युन वक़द ख़लक़तुका मिन क़ब्लु वलम तकु शैआ। इरशाद हुआ कि हालत यूं ही रहेगी और फिर औलाद होगी। ए ज़करिया, तुम्हारे रब का कौल है कि ये मुझको आसान है, और मैंने तुमको पैदा किया हालांकि तुम पैदाइश के कबल कुछ भी ना थे। काला हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, रब्बिज अल्ली आयात। काला आयातुका अल्ला तुकल्लिमन नास सलासा लयालिन सविया। तो हज़रत ज़करिया ने अर्ज़ किया है, मेरे रब, मेरे लिए कोई अलामत मुकर्रर कर दीजिए। इरशाद हुआ, तुम्हारी अलामत ये कि तुम 3 रात आदमियों से बात नहीं कर सकोगे, हालांकि तंदुरुस्त हो गए। फ़खरज अला कौमिही मिनल महराबी व औहा अलैहिम अन सब्बिहू बुकरतम व अशिया। मैं अपनी कौम के पास बरामद हुए, चल गए और उनको इशारे से फरमाया कि तुम लोग सुबह शाम अल्लाह की पाकी बयान करो। ए याह्या, याह्या खुज़िल किताबु बिकुव्वा व आतैनाहुल हुक्मा सबिय्या व हनानम मिन लदुन्ना व ज़कात व काना तकिया। ए याह्या, किताब को मजबूत होकर लो, और हमने उनको लड़कपन ही में दीन की समझ और ख़ास अपने पास से रक्कत कल्ब और पाकीज़गी इखलाक की अता फरमाई, और वो बड़े परहेजगार अपने वालदैन के खिदमत गुजार थे, और वो सरकशी करने वाले, नाफरमानी करने वाले ना थे। उनको सलाम पहुँचे जिस दिन के वो पैदा हुए और जिस दिन के वो इंतकाल करेंगे और जिस दिन क़यामत में ज़िंदा होकर उठाए जाएंगे। वबर्रम बिवालिदिही वलम यकुन जब्बारन असैया वसलामुन अलैहि यौम वुलिद व यौम यमूतु व यौम युबअसु हय्या।
ٹھیک ہے، تو اب یہاں پہ ان آیات میں یہ بتایا کہ حضرت زکریا علیہ السلام کے بیٹے کا نام حضرت یحییٰ علیہ السلام تھا، اور ان کی خصوصیات میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یحییٰ کو جب وہ سن شعور کو پہنچے حکم دیا کہ تورات پر جو اس وقت کتاب شریعت تھی مضبوطی سے عمل کریں اور اسی کے مطابق لوگوں کو ہدایت دیں، اس لیے کہ یحییٰ علیہ السلام نبی تھے، رسول نہ تھے، اور تورات ہی کی شریعت کے پابند تھے، اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتایا کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کو عام بچوں کی زندگی سے جدا ان کے بچپن ہی میں علم فضیلت بخشش دی گئی تھی تاکہ وہ جلد ہی نبوت کے منصب پر فائز ہوں۔ سیرت کی کتابوں میں مذکور ہے کہ یحییٰ میں جب بچے حضرت یحییٰ علیہ السلام سے کھیلنے پر اصرار کرتے تو آپ جواب دے دیتے کہ اللہ نے مجھ کو کھیل تماشے کے لیے نہیں پیدا کیا، تو اللہ تعالیٰ نے لڑکپن ہی میں آپ کو فہم، دانش، علم و حکمت، احکام کتاب اور آداب عبودیت کی معرفت عطا فرمائی تھی۔ پھر حضرت یحییٰ علیہ السلام کی مزید صفات بیان کی گئیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو شوق و ذوق، رحمت و شفقت، رقت، نرم دلی، محبت و محبوبیت عطا فرمائی تھی، اور صاف ستھرا، پاکیزہ روح، پاکیزہ خو، مبارک و سعید، متقی، پرہیزگار بنایا۔ حدیث میں ہے کہ یحییٰ علیہ السلام نے نہ کبھی گناہ کیا، نہ گناہ کا ارادہ کیا، مگر اللہ کے خوف سے روتے روتے رخساروں پہ آنسوؤں کی نالیاں سی بن گئی تھیں۔ اللہ اکبر۔ نبی اور رسول میں فرق آپ کو پتہ ہوگا، نبی وہ ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ شریعت دیتا ہے، صحیفے دیتا ہے، اور رسول جو ہوتے ہیں ان کو بھی احکامات ملتے ہیں، لیکن وہ اپنا تبلیغ کا کام کرتے رہتے ہیں۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن ملا، اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی شریعت ملی، کتاب ملی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی ملی، تو اس طرح بعض نبی تھے اور بعض رسول تھے۔ پھر یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یحییٰ کو جن باتوں کا خصوصیت کے ساتھ 5 باتوں کا حکم دیا تھا وہ دیکھیں کہ پہلا حکم یہ کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی پرستش نہ کرو اور نہ کسی کو اس کا شریک ٹھہراؤ، کیونکہ مشرک کی مثال اس غلام کی سی ہے جس کو اس کے مالک نے اپنے روپے سے خریدا، مگر غلام نے یہ وطیرہ اختیار کر لیا کہ جو کچھ کماتا ہے وہ مالک کے سوا ایک دوسرے شخص کو دے دیتا ہے، تو اب بتاؤ کہ تم میں سے کوئی شخص یہ پسند کرے گا کہ اس کا غلام ایسا ہو؟ لہٰذا سمجھ لو کہ جب اللہ ہی نے تم کو پیدا کیا، وہی تم کو رزق دیتا ہے، تو تم بھی صرف اسی کی پرستش کرو اور اس کا کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ دوسرا حکم یہ کہ تم خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کرو، کیونکہ جب تم نماز میں کسی دوسرے جانب متوجہ نہیں ہوگے، اللہ تعالیٰ برابر تمہاری جانب رضا اور رحمت کے ساتھ متوجہ رہے گا۔ تیسرا حکم یہ کہ روزہ رکھو، اس لیے کہ روزے دار کی مثال اس شخص کی سی ہے جو ایک جماعت میں بیٹھا ہو اور اس کے پاس مشک کی تھیلی ہو، چنانچہ مشک اس کے بھی اور اس کے رفقا کو بھی اپنی خوشبو سے معطر کرتا رہے گا، اور روزے دار کے منہ کی بو کا خیال نہ کرو، اس لیے کہ اللہ کے نزدیک روزے دار کے منہ کی بو خالی معدے سے اٹھتی ہے، مشک کی خوشبو سے زیادہ پاک ہے۔ سبحان اللہ۔ چوتھا حکم یہ کہ مال میں سے صدقہ نکالا کرو، کیونکہ صدقہ کرنے والے کی مثال اس شخص کی سی ہے جس کو اس کے دشمن نے اچانک آ پکڑا ہو اور اس کے ہاتھوں کو گردن سے باندھ کر مقتل کی جانب لے چلے ہوں، اور اس نا امیدی کی حالت میں وہ یہ کہے کہ کیا میں مال دے کر اپنی جان چھڑا لوں، اور اس بات میں جواب پا کر اپنی جان کے بدلے سب دھن دولت قربان کرتے۔ پانچواں حکم یہ ہے کہ دن رات میں کثرت سے اللہ کا ذکر کرتے رہو، کیونکہ ایسے شخص کی مثال اس شخص کی سی ہے جو دشمن سے بھاگ رہا ہو اور دشمن تیزی کے ساتھ اس کا تعاقب کر رہا ہو، اور بھاگ کر وہ کسی مضبوط قلعے میں پناہ گزیر ہو کر دشمن سے محفوظ ہو جائے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پر اس رکوع سے ریلیٹڈ جو سوالات ہیں، پہلا سوال ہے آیت نمبر 2، حضرت زکریا علیہ السلام کا ذکر مختصراً بیان کریں۔ دوسرا سوال ہے حضرت زکریا علیہ السلام کے بیٹے کا نام کیا ہے۔ تیسرا سوال ہے حضرت یحییٰ کی خصوصیات تحریر کریں، آیت نمبر 11 سے 15 تک، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت یحییٰ کو کن باتوں کا حکم دیا تھا۔ آیت نمبر 15 دعا کر لیتے ہیں۔
یا اللہ ہم کو دعا کی حقیقت نصیب فرما دیجیے، اور اپنی ہر حاجت کو اللہ تعالیٰ سے طلب کرنے میں کتاب و سنت کے طریقے پر عمل پیرا ہونے کی توفیق فرما دیجیے، اور اپنے فضل و کرم اور عنایت سے ہماری حاجات کو پورا فرما دیجیے۔ یا اللہ نیک اور صالح اولاد کی نعمت ہماری اولادوں کو عطا فرما، نیک روحیں عطا فرما، اللہ نیک روحیں اس امت میں بھیج، اور ان نیک روحوں سے اور جو موجود نیک لوگ ہیں ان سب سے یہ میرے مالک دین اسلام کو سربلند فرما دیجیے۔ اللہ تعالیٰ کی بے انتہا رحمتیں ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جن کے تو فعل میں دنیا کو دین اور اسلام نصیب ہوا۔ یا اللہ اس ملک میں اسلامی حکومت قائم فرما دیجیے، اسلام کو غلبہ شوکت عطا فرما، مخالفین کو تباہ برباد فرما۔ یا اللہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی شوق ہے علم حاصل کرنے کا، پردہ کرنے کا، اپنے لیے نیکی کو اختیار کرنے کا، اپنے گھروں کو اللہ کے ذکر کے لیے کھولنے کا، میرے مالک ان سب کو اپنی شان کے حساب سے عطا فرما دیجیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔